हालेलुया हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के बबरकत परफजल वाले नाम में आप सबकी सलामती हो। आज की सुबह पूरी दुनिया के अंदर एक बहुत ही बड़े पुरतपाक पुरजोश अंदाज से एक यादगारी के तौर पर मनाई जा रही है, क्योंकि आज की सुबह मेरे और आपका खुदावंद, हमारा बादशाह, हमारी ज़िंदगी की उम्मीद, हमारी निजात का सच्चश्मा, कब्र के बंद खोल कर मौत को शिकस्त देकर शैतान और उसकी तमाम नापाक तासीरों को शिकस्त देकर मुर्दों में से जी उठा। सो आप सबको आज की इस खूबसूरत सुबह के अंदर खुदावंद यीशु मसीह की ईद क़यामतुल मसीह मुबारक हो। आइए आज की सुबह के तल्लक से कलाम मुक़द्दस में से चंद एक बातें जो हैं हम उन पर गौर करते हैं, ताकि आज की सुबह की यादगारी हम सब के लिए इस हकीकत को जानने के सबब से बाइस बरकत ठहरे। और आज सुबह हमारा इस ज़मीन पर रहते हुए बड़े ही पुरतपाक और जोश के साथ इस सुबह सवेरे को नारे लगाना, जुलूस निकालना और खुदा की हम्द व सिताइश करना, ये बाइस बरकत हो। सो आइए कलाम मुक़द्दस में से हम देखते हैं मुक़द्दस मरकज़ की अंजील उसका 16वां बाब, मुक़द्दस मरकज़ की मार्फत लिखी गई अंजील 16वां बाब और उसकी पहली आयत मुबारका से। जब सब्बत का दिन गुजर गया तो मरियम मगदलीनी और याकूब की माँ मरियम और सलोमी ने खुशबूदार चीज़ें मूल लीं ताकि आकर उस पर मलें। वो हफ्ता के पहले दिन बहुत सवेरे जब सूरज निकला ही था कब्र पर आईं और आपस में कहती थीं कि हमारे लिए पत्थर को कब्र के मुंह पर से कौन लुढ़काएगा। जब उन्होंने निगाह की तो देखा कि पत्थर लुढ़का हुआ है, क्योंकि वो बहुत ही बड़ा था। और कब्र के अंदर जाकर उन्होंने एक जवान को सफ़ेद जामा पहने हुए दाहिनी तरफ बैठे देखा और नहायत हैरान हुई। उसने उनसे कहा, ऐसी हैरान ना हो, तुम यीशु नासरी को जो मसलूब हुआ था ढूंढती हो, वो जी उठा है, वो यहाँ नहीं है। देखो, ये वो जगह है जहाँ उन्होंने उसे रखा था। लेकिन तुम जाकर उसके शागिर्दों और पतरस से कहो कि वो तुमसे पहले गलील को जाएगा, तुम वही उसे देखोगे जैसा उसने तुमसे कहा। खुदावंद की जिंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। सो आज के इस मतन के अंदर हम देखते हैं कि बहुत सी ख़वातीन जो खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत के वक्त भी वहाँ मौजूद थीं और खुदावंद यीशु मसीह के साथ मोहब्बत का इजहार करती रहीं, आंसू बहाती रहीं। अब हम देखते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह को दफनाया गया तो उसके बाद उन्होंने देखा कि सब्बत का दिन जो है वो गुजर गया है और अब एक नया दिन उसका आगाज़ हो गया है, क्योंकि सब्बत में कोई यहूदी जो था उसे काम करने की इजाज़त नहीं थी और चलना फिरना भी उनके लिए मुश्किल था। इसलिए उन्होंने सब्बत के दिन का तो इंतज़ार किया और फिर सब्बत के बाद अगले दिन उन्होंने, जो हफ्ता का पहला दिन है, सुबह सवेरे लिखा है कि जब सूरज अभी निकला ही था, कुछ अंधेरा था, कुछ सूरज निकल रहा था, पौ फटने का वक्त था, उस वक्त मरियम मगदलीनी और याकूब की माँ मरियम और सलोमी, ये तीनों ख़वातीन जो हैं वो उन्होंने खुशबूदार चीज़ें मूल लीं ताकि वो खुदावंद यीशु मसीह की लाश पर उन्हें मलें और अपनी मोहब्बत का इजहार करें। लेकिन हम देखते हैं कि जब वो वहाँ से चलती हैं तो उनके अंदर एक उलझन थी, एक खौफ था, एक परेशानी थी कि वो अपनी मोहब्बत का इजहार करने तो जा रही हैं,
لیکن چونکہ وہ جانتی تھی کہ خداوند یسوع مسیح کی قبر کے منہ پر ایک بہت بڑا بھاری پتھر جو ہے وہ رکھا ہوا ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح زمین پر تھے تو انہوں نے اپنے شاگردوں کے سامنے بھی اور لوگوں کو بھی بتایا کہ ضرور ہے کہ خداوند یسوع مسیح سردار کاہنوں کے سبب سے دکھ اٹھائے۔ جب ہم یوحنا متی کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 17 باب اور اس کی 22 آیت میں پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، اور جب وہ گلیل میں ٹھہرے ہوئے تھے یسوع نے ان سے کہا، ابن آدم آدمیوں کے حوالہ کیا جائے گا اور وہ اسے قتل کریں گے اور وہ تیسرے دن زندہ کیا جائے گا۔ اس پر وہ بہت ہی غمگین ہوئے۔ کہ جب ہم 16واں باب پڑھتے ہیں تو اس کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں خداوند یسوع مسیح نے اپنی موت اور اپنے جی اٹھنے کا ذکر کیا۔ یہ ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے، پھر فریسی اور صدوقیوں نے پاس آ کر آزمانے کے لیے اس سے درخواست کی کہ ہمیں کوئی آسمانی نشان دکھا۔ اس نے جواب میں ان سے کہا، شام کو تم کہتے ہو کہ کھلا رہے گا کیونکہ آسمان لال ہے، صبح کو یہ کہ آج آندھی چلے گی کیونکہ آسمان لال اور دھندلا ہے۔ تم آسمان کی صورت میں تو تمیز کرنا جانتے ہو مگر زمانوں کی علامتوں میں تمیز نہیں کر سکتے۔ اس زمانہ کے برے اور زنا کار لوگ نشان طلب کرتے ہیں مگر یونا کے نشان کے سوا کوئی اور نشان ان کو نہ دیا جائے گا، اور ان کو چھوڑ کر چلا گیا۔ یہ ہم دیکھتے ہیں دونوں حوالہ جات کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح اپنے جی اٹھنے کے تعلق سے بیان کرتے ہیں، اور جب یہودیوں نے خداوند یسوع مسیح سے اس کے دعوے کا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے اور وہ مرے گا، قتل ہوگا اور پھر وہ دفن ہونے کے بعد تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا، تو جب خداوند یسوع مسیح لوگوں کو یہ بتاتے تھے تو یہودیوں نے، فریسیوں نے اسے کہا کہ ہمیں کوئی نشان دکھا کہ تو جو کچھ دعوے کرتا ہے اس کا کوئی نشان۔ تو یہ ہم دیکھتے ہیں کہ 4 آیت میں لکھا ہے، زمانہ کے برے اور زنا کار لوگ نشان طلب کرتے ہیں مگر یونا کے نشان کے سوا کوئی اور نشان ان کو نہ دیا جائے گا۔ یہاں خداوند یسوع مسیح نے ان یہودی اور فقہ فریسیوں کو یونا کا نشان بتایا کہ جس طرح یونا 3 رات دن مچھلی کے پیٹ کے اندر میں رہا اور پھر وہ تیسرے دن باہر نکلا، اس طرح خداوند یسوع مسیح کا 3 رات دن قبر کے اندر رہنا ضروری، اور وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھیں گے اور وہ زندہ ہو جائیں گے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ انہی ساری باتوں پر جب ہم غور کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح کو مصلوب کر دیا گیا تو اسے دفن بھی کر دیا گیا، تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہودی جو تھے وہ بڑے پریشان تھے، اور جو ان کے اندر ایک بات تھی کہ اس نے چونکہ دعویٰ کیا تھا اور جب وہ دفن بھی کر دیا گیا، لیکن اگر اس کے شاگرد آ کر اس کی لاش کو اٹھا لے جائیں اور وہ اس بات کا دعویٰ کریں کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے، تو یہ اس کا دوسرا دعویٰ جو ہے پہلے دعوے سے بڑا ہوگا۔ اور وہ جب پریشان تھے تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پلاطوس کے پاس جا کر اس بات کے لیے کہنے لگے کہ اس نے تو اس بات کا دعویٰ کیا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس میں جب پڑھتے ہیں متی کی انجیل اس کا 27واں باب اور اس کی 63 آیت میں لکھا ہے، دوسرے دن جو تیاری کے بعد کا دن تھا، سردار کاہنوں اور فریسیوں نے پلاطوس کے پاس جمع ہو کر کہا، خداوند ہمیں یاد ہے کہ اس دھوکے باز نے جیتے جی کہا تھا کہ میں 3 دن کے بعد جی اٹھوں گا، پس حکم دے کہ تیسرے دن تک قبر کی نگہبانی کی جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے شاگرد آ کر اسے چرا لے جائیں اور لوگوں سے کہہ دیں کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا اور یہ پچھلا دھوکہ پہلے سے بھی برا ہو۔ پلاطوس نے ان سے کہا، تمہارے پاس پہرے والے ہیں، جاؤ جہاں تک تم سے ہو سکے اس کی نگہبانی کرو۔ پس وہ پہرے والوں کو ساتھ لے کر گئے اور پتھر پر مہر کر کے قبر کی نگہبانی کی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ سب کچھ انہوں نے خداوند یسوع مسیح کی قبر پر مہریں بھی لگوا دیں اور اس پتھر پر مہر بھی لگا دی جب اسے دفن کیا گیا، اور قانونی طور پر اس کا کفن دفن ہوا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سپاہیوں کو، پہرے داروں کو وہاں بٹھا دیا گیا تاکہ خداوند یسوع مسیح کی لاش کو کوئی اٹھا کے
ना ले जाए। लेकिन हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के जब वो मरियम और मगदलीन वहाँ जाती हैं तो वहाँ एक अजीब वाक़या होता है। उनके अंदर एक परेशानी थी कि हमारे ये पत्थर को कौन लुढ़काएगा। और जब हम इसी मत्ती की इंजील पढ़ते हैं तो उसके 28वें बाब में लिखा है, और सब्बत के बाद हफ्ता के पहले दिन पौ फटते वक्त मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई। और देखो एक बड़ा बुनचाल आया, क्योंकि खुदावंद का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लड़का दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानत थी और उसकी पोशाक बर्फ़ की मानत सफ़ेद थी, और उसके डर से निगहबान कांप उठे और मुर्दा से हो गए। फरिश्तों ने औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम यीशु को ढूंढती हो, जो मसलूब हुआ था वो यहाँ नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह देखो जहाँ खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है। ये हम देखते हैं कि यहूदी उलमा और फ़कीह और फरीसियों ने खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब भी किया, और फिर खुदावंद यीशु मसीह को जब दफन किया गया तो उसकी कब्र पर मोहर भी कर दी गई पत्थर पर, और फिर पहरेदार भी बिठा दिए गए। लेकिन हम देखते हैं कि जब ये मरियम मगदलीनी, सलोमी और दूसरी मरियम जो है वो खुदावंद यीशु मसीह की लाश पर खुशबू मलने के लिए जाती हैं, तो रास्ते में एक सवाल है, पत्थर हमारे लिए कौन उठाएगा। आज भी दुनिया के अंदर हम देखते हैं कि बहुत से ऐसे काम जो हम अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं कि मौज़ाना तौर पर ज़हूर पजीर हों, और वो हम ये भी उनका तजर्बा भी मुशाहदा भी करना चाहते हैं, और बहुत से ऐसी रूहानी तौर पर बरक़ात और नेमतें भी हासिल करना चाहते हैं। लेकिन याद रखें कि आज भी हमारे अंदर एक ही बात रहती है कि हमारे लिए पत्थर को कौन उठाएगा, हमारे लिए इन मुश्किलात को दूर कौन करेगा, इन मसाइल का हल हमारे लिए कैसे होगा। लेकिन याद रखें, मेरे और आपके खुदावंद ने इस दुनिया में रहते हुए हर तरह से अपने कलाम से हमें नवाजा है, हमारे अंदर ईमान की कुदरत पैदा की है, और लिखा है ईमान लाने वालों के दरमियान में मौज होंगे। जब हम खुदावंद पर ईमान लाते हैं तो हमारी ज़िंदगी में खुदा मौज़ाना तौर पर काम करता है। अब ये ख़वातीन जो थी परेशान थी, हमारे लिए पत्थर कौन उठाएगा। लेकिन हम देखते हैं कि उनके इरादे की पुख्तगी और उनके ईमान की मजबूती इस कदर थी कि इस बड़े खौफ के बावजूद कि एक बहुत बड़ा पत्थर वहाँ रखा हुआ है, पहरेदार भी वहाँ बैठे हुए हैं, लेकिन वो खुदावंद यीशु मसीह की कब्र पर खुशबू लगाने के लिए गईं। उन्होंने हौसला किया, दिलेरी की, और हम देखते हैं कि जब उनके अंदर ईमान था कि हम जाकर उसकी लाश पर एक खुशबू लगाएंगी, तो फिर खुदावंद ने भी उनके लिए एक बड़ा मौजज़ा किया। और ना सिर्फ उनके लिए पत्थर को खुदावंद ने हटा दिया, लिखा है कि एक बड़ा बुनचाल आया और फरिश्ता उतरा, और फरिश्ते ने आकर उस पत्थर को लड़का दिया। और ना सिर्फ पत्थर को लड़का दिया, बल्कि हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की कब्र भी वहाँ खाली है। एक बड़ा मौजज़ा ये है कि वो खुदावंद यीशु मसीह जिसे उन्होंने मसलूब किया, दफन कर दिया, पत्थर भी रख दिया, पहरेदार भी बिठा दिए, आज वो कब्र जो है वो खाली पड़ी है। आज उसके अंदर वो मुर्दा यीशु नहीं है, बल्कि हम देखते हैं कि फरिश्ता ने उन्हें यकीन दिलाया और उन्हें कहा कि मैं जानता हूँ कि तुम यीशु को ढूंढती हो, तुम उसकी तलाश में आई हो, तुम उससे मिलने के लिए आई हो, लेकिन वो यहाँ नहीं है। वो तो अपने वादा के मुताबिक, वो अब उस पेशन गोई के मुताबिक कि मैं 30 दिन मुर्दों में से जी उठूँगा, और यूना की तरह, जिस तरह यूना को 30 दिन मछली ने बाहर निकल दिया, खुदावंद यीशु मसीह के लिए भी कब्र जो है उसके में से पत्थर हट जाएगा और कब्र उसे अपने अंदर ना रख सकेगी, बल्कि ये एक आर्जी ठिकाना था और एक आर्जी था कि उसका जिस्म उसके अंदर रखा जाए। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने कब्र पर, मौत पर फतह पाई। और जिस तरह करंथियों के खत में 15 बाब में लिखा है, आए मौत तेरा डंक कह रहा, देखो मौत फतह का लुकमा बन गई। मौत को खुदावंद यीशु मसीह ने नेस्त कर दिया, मौत को शिकस्त दे दी, मौत को खुदा ने फतह में तब्दील कर दिया। सो हम देखते हैं कि फरिश्ता उन्हें यकीन दहानी दिलाता है कि आओ वो जगह देखो जहाँ वो खुदावंद यीशु मसीह को रखा गया था, खुदावंद को रखा गया था, लेकिन आज ये कब्र जो है वो खाली हो चुकी है, वो अपने कौल के मुताबिक जी उठा है। सो मेरे और आपके लिए आज एक बहुत बड़ा फतह का शादियाना बजाने का दिन है कि वो इंसान जो गुनाह के सबब से
मौत के कब्ज़े में था, शरीर के कब्ज़े में था, दुश्मन के हाथ गुलाम, बिका हुआ गुलामों की हैसियत रखता था। ज़िंदगी में कोई ज़िंदगी की उम्मीद नहीं थी। मेरे और आपके खुदावंद यीशु मसीह ने कब्र को, मौत को शिकस्त देकर, मुर्दों में से जी उठकर इस बात को साबित कर दिया कि वाकई ज़िंदा खुदा का बेटा मसीह है। वो वाकई ज़िंदा खुदा का बेटा है। और यही बात पौलुस रसूल ने जब रोमियो को ख़त लिखा तो पहले बाब की 4 आयत में वो कहता है कि खुदावंद यीशु मसीह जो था वो खुदा के रूह की कुदरत से मुर्दों में से जी उठकर उसने सब बात को साबित कर दिया कि वो ज़िंदा खुदा का बेटा मसीह है। सो आज पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि यीशु मसीह मर गया और दफन हुआ और तीसरे दिन वो मुर्दों में से जी उठा है। मेरे और आपके लिए आज एक बहुत बड़ा खुशी का पैगाम यह है, मेरा और आपका मुनज्जी कब्र पर फाते है, मेरा और आपका मुनज्जी शैतान पर फाते है, मेरा और आपका मुनज्जी मौत पर फाते है। और ना सिर्फ उसने मौत पर खुद फतह पाई, बल्कि आज वो लोग जो उस पर ईमान लाते हैं, आज वो लोग जो ज़िंदा खुदा पर तवक्कुल करते हैं, वो ये जाने कि मेरा और आपका खुदावंद जो है वो मुर्दा नहीं है बल्कि वो जी उठा है। और एक बड़ा भेद जो मुकाशवा यूहन्ना अपने इंजीली बयान में बयान करता है, वो मेरे और आपके लिए एक और बड़ी दलेरी का सबब है। और जब हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे तो मरियम मगदलीनी को नज़र आते हैं। यूहन्ना की इंजील उसका 20वां बाब जब हम पढ़ते हैं तो उसकी 17 आयत में बड़ी बात 14वीं आयत से जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ एक बहुत बड़ा भेद हमें नज़र आता है। ये कहकर वो पीछे फिरी और यीशु को खड़े देखा और ना पहचाना कि ये यीशु है। यीशु ने उससे कहा, ऐ औरत, तू क्यों रोती है, किसको ढूंढती है? उसने बागबान समझ कर उससे कहा, मियाँ, अगर तूने उसको यहाँ से उठाया है तो मुझे बता दे कि उसे कहाँ रखा है ताकि मैं उसे ले जाऊं। यीशु ने उससे कहा, मरियम। उसने मुड़कर उससे इब्रानी ज़ुबान में कहा, रबूनी, यानी या उस्ताद। यीशु ने उससे कहा, मुझे न छू, क्योंकि मैं अब तक बाप के पास ऊपर नहीं गया, लेकिन मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह कि मैं अपने बाप और तुम्हारे बाप और अपने खुदा और तुम्हारे खुदा के पास ऊपर जाता हूँ। यह एक भेद की बात जो मेरे और आपके लिए एक मुकाशवा है कि जब मरियम खुदावंद यीशु मसीह को ढूंढ रही थी, कब्र के अंदर नहीं था, फरिश्ते ने बताया कि वो कब्र के अंदर नहीं है, वो ढूंढ रही है इधर उधर यीशु को, तो वहाँ खुदावंद यीशु मसीह उस बाग के अंदर वहाँ उसे नज़र आते हैं और वो बागबान समझकर उससे सवाल करती है कि अगर तूने मेरे यीशु को, उसने सवाल किया, तू किसे ढूंढती है? तो उसने कहा, मैं यीशु को ढूंढती हूँ। अगर तूने उसे यहाँ से उठाया है, उसकी लाश को उठाया है, तो मुझे बता दे कि उसे कहाँ रखा है ताकि मैं उसे ले जाऊँ और मैं उससे मोहब्बत का इजहार करूँ, मैं उस पर खुशबू लगाऊँ। लेकिन लिखा है, यीशु ने उससे कहा, मरियम। खुदावंद यीशु मसीह ने उसका जब नाम लिया मरियम, तो लिखा उसने मुड़कर उससे इब्रानी ज़ुबान में कहा, रबूनी, यानी ऐ उस्ताद। वो जान गई कि वाकई ये मेरा यीशु है जो अपने कौल के मुताबिक जी उठा है। लेकिन यीशु ने उसे एक बात कही, यीशु ने उससे कहा, मुझे ना छू, क्योंकि मैं अब तक बाप के पास ऊपर नहीं गया, लेकिन मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह कि मैं अपने बाप और तुम्हारे बाप और अपने खुदा और तुम्हारे खुदा के पास ऊपर जाता हूँ। यह बताना चाहता है, खुदावंद यीशु मसीह से बताना चाहता है कि मुझे अभी ना छू, तो मुझे अभी बाप के पास जाना, तो मेरे भाइयों को जाकर बता दो कि मैं जी उठा हूँ, लेकिन मुझे पहले बाप के पास जाना है। यह हम देखते हैं कि ये एक भेद है जो मेरे और आपके लिए है कि खुदावंद यीशु मसीह जब उसने अपनी जान का नजराना दिया, जब वो मेरे और आपके लिए मसलूब हुआ, तो उसने ना सिर्फ मसलूब हुआ बल्कि उसने वो काम किया जो इंसान की निजात के लिए कामलियत को बयान करता है। जिस तरह सरदार काहिन जो थे वो साल में एक बार बकरों और बछड़ों का खून लेकर खुदा के हजूर में जाते थे और वहाँ वो पूरी कौम के लिए कफारे के तौर पर जाते थे ताकि उनके गुनाहों की माफ़ी और मग़फ़िरत से हो सके। ये हम देखते हैं
جب ہم عبرانیوں کا خط پڑھتے ہیں تو اس کے نام باب میں لکھا ہے لیکن جب مسیح 11ویں سے جب مسیح آئندہ کی اچھی چیزوں کا سردار کاہن ہو کر آیا تو اس بزرگ تر اور کامل تر خیمہ کی راہ سے جو ہاتھوں کا بنا ہوا یعنی اس دنیا کا نہیں اور بکروں اور بچڑوں کا خون لے کر نہیں بلکہ اپنا ہی خون لے کر پاک مکان میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی کرائی، کیونکہ جب بکروں اور بیلوں کے خون اور گائے کی راکھ ناپاکوں پر چھڑکے جانے سے ظاہری پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، تو مسیح کا خون جس نے اپنے آپ کو ازلی روح کے وسیلہ سے خدا کے سامنے بے عیب قربان کر دیا، تمہارے دلوں کو مردہ کاموں سے کیوں نہ پاک کرے گا تاکہ زندہ خدا کی عبادت کریں۔ یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سردار کاہن خدا کے حضور میں بکروں اور بچڑوں کا خون لے کر جاتا تھا تو کفارہ کریے، یسوع مسیح یہاں اپنا خون لے کر خدا باپ کے حضور میں جا کر اس پاک مقام میں وہ میرے اور آپ کے لیے اپنا ہی خون لے کر چلا گیا تاکہ ہم کامل طور پر گناہوں سے مخلصی اور نجات پا سکیں۔ اور آج میرے اور آپ کے لیے ایک زندہ امید ہے کہ یسوع مسیح میرے اور آپ کے گناہ کا کفارہ بن گیا اور وہ اپنے خون کو لے کر خدا باپ کے پاس چلا گیا اور اس نے اس مقدس مقام پر اس خون کو میرے اور آپ کی خاطر پیش کر دیا تاکہ میرے اور آپ کے گناہ کا کفارہ کامل ہو سکے، کیونکہ لکھا ہے گناہ کی مزدوری موت ہے۔ اور پھر دوسری بات لکھا ہے کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں ہو سکتی۔ یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کی قیمت ادا کر دی اور خون اپنا لے کر پاک ترین مقام میں چلا گیا تاکہ خدا کے حضور میں ہماری کامل نجات ہو سکے۔ سو آج خداوند یسوع مسیح کا آسمان پر اس وقت جانا اور ہمارے گناہوں کے لیے مردوں میں سے جی اٹھ کے اٹھنے کے بعد ہمارے گناہوں کا کفارہ لے کر کفارہ بن کر یا اس خون کو لے کر خدا کے حضور جانا میرے اور آپ کے لیے ایک بہت بڑی امید ہے، زندہ امید ہے کہ ہمارے گناہوں کا کفارہ مکمل ہو چکا ہے۔ اگر یسوع مسیح اس پاک ترین مقام میں جو آسمانی مقام ہے جس کا نقشہ زمین پر موسیٰ کو دکھایا گیا اور سلیمان نے اسی پر ہیکل تعمیر کی، اسی طرح مقدس مقام پر آسمانی مقاموں میں خداوند یسوع مسیح خدا کے حضور میں پاک ترین مقام میں خوبصورت پاک خون لے کر، جس کے تعلق سے یوحنا نے کہا دیکھو یہ خدا کا بر ہے جو جہان کے گناہ اٹھا لے جاتے ہیں، تو یہ برہ اپنے ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لے کر اپنے خون کو لے کر خدا کے حضور میں چلا گیا اور میرے اور آپ کے لیے ابدی کامل نجات کا مخلصی کا انتظام کر دیا۔ سو اگر خداوند یسوع مسیح اس مقام پر نہ جاتے تو شاید ہمارا کفارہ نامکمل ہوتا، لیکن خداوند یسوع مسیح مر گیا، دفن ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا اور وہ خدا باپ کے حضور میں میرے اور آپ کے لیے ایک کفارے کے طور پر گیا اور سردار کاہن کی حیثیت سے اس نے اس پاک ترین مقام میں اس کفارے کو ادا کیا اپنے خون کے سبب سے۔ سو آج خداوند یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا میرے اور آپ کے لیے ایک زندہ امید ہے کہ ہماری کامل نجات کا انتظام کر دیا۔ اور آج ہم جب خداوند یسوع مسیح کے دفن ہونے پر اس کی مصلوبیت پر دفن ہونے پر اور اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے پر ایمان رکھتے ہیں تو پھر کامل طور پر ہمیں نجات مل جاتی ہے، مخلصی مل جاتی ہے، رہائی مل جاتی ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے یہ سب کچھ اپنا قیمتی خون دے کر میرے اور آپ کے لیے کیا۔ سو آج یسوع مسیح اگر صرف صلیب پر مرتے ہی اور صرف دفن ہوتے ہی تو آج ہمارے لیے شاید یہ نجات کا کام نامکمل ہوتا، لیکن اس کا مردوں میں سے جی اٹھنا اور خدا کے حضور میں داخل ہونا یہ اس بات کی پر مہر ہے کہ ہماری نجات کامل ہو چکی اور ہماری گناہوں کا کفارہ مکمل ہو چکا، اور آج ہم یسوع مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے کامل زندگی اور نجات پاتے ہیں۔ اور یہی بات پولس رسول نے کرنتھس کے کلیسیا کو خط لکھتے وقت 15ویں باب میں کہی کہ، اور وہ 5ویں باب میں بھی دوسرے کرنتھیوں خط میں 5ویں باب میں بھی اس بات کو دہراتا ہے اور وہ بیان کرتا ہے اس بات کو کہ میں تمہیں وہی خوشخبری دیتا ہوں جو تمہیں پہلے دے چکا کہ یسوع مسیح کتاب مقدس کے مطابق مر گیا، دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ خداوند یسوع مسیح کی قبر آج بھی خالی ہے اور خداوند یسوع مسیح کی خالی قبر یہ بیان کرتی ہے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ پہرے دار انہوں نے جا کر اگرچہ سردار کاہنوں کو بتایا کہ وہ تو جی اٹھا ہے اور انہوں نے چھوٹے پلان کیے، لیکن ان ساری باتوں کو کوئی بھی جھٹلا نہ سکا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا
اس کی قبر کا خالی ہو جانا میرے اور آپ کے لیے ایک بہت بڑی امید ہے کہ وہ گناہ پر، موت پر، قبر پر فاتح ہے، اور وہ میرا اور آپ کا منجی، کامل نجات دہندہ ہے ہمارا، اور جب ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں تو ہمیں کامل نجات دیتا ہے۔ سو آئیے آج ہم اس ایمان میں بڑھتے ہوئے اس دن کو بڑی شادمانی کے ساتھ منائیں کہ اب موت کا ہم پر کوئی اختیار نہیں ہے، ابلیس کا ہم پر کوئی اختیار نہیں ہے، اور قبر کا ہم پر کوئی اختیار نہیں ہے۔ اور یہ ایک دن آئے گا کہ جب یسوع مسیح دوبارہ آسمان پر ظاہر ہوں گے تو لکھا ہے کہ وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے، ہم جو زندہ ہوں گے باقی بدل جائیں گے اور آسمان پر اڑ کر خداوند یسوع مسیح کا استقبال کریں گے۔ اور یسوع مسیح نے یوحنا کے انجیل میں 14ویں باب میں یہی بات کہی، اس نے کہا تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی ایمان رکھو، میں اس لیے جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تمہیں کہہ دیتا، میں اس لیے جاتا ہوں تاکہ تمہیں آ کر پھر اپنے ساتھ لے جاؤں، تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی میرے ساتھ ہو۔ سو خداوند یسوع مسیح آسمان پر اس لیے گئے ہیں تاکہ ہمارے مقام خدا کے حضور میں بنا سکیں، اور وہ اپنا خون لے کر گیا تاکہ وہاں ہمارے لیے مقدس حضوری میں خدا کے حضور میں ہمارا ایک مقام بن جائے اور ہم اس میں داخل ہو سکیں، کیونکہ گناہ کے ساتھ ہم خدا کی بات سے میں داخل نہیں ہو سکتے تھے، اس لیے یسوع مسیح کا خون کفارے کے طور پر چلا گیا۔ اب ہم خداوند یسوع مسیح کے پاک خون کے وساطت سے ہم خدا کے حضور میں آ سکتے ہیں۔ ہیکل کا پردہ کا پھٹ جانا بھی یہ اس بات کی دلالت ہے، اس بات کا یقین دہانی کراتی ہے کہ اب ہماری جدائی ختم ہو گئی ہے، اب کوئی جدائی نہیں، پاک ترین مقام بھی آزاد ہو گیا، اور وہاں صرف صدار کا ہی نہیں بلکہ ہر وہ شخص جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتا، اس کے خون پر ایمان لاتا ہے، وہ خدا کے ظلم اس پاک ترین مقام میں جا سکتا ہے۔ سو آج کی صبح مجھے اور آپ کو اس زمین پر ایک بڑی فتح کی دن ہے، اس دن کو بڑی شادمانی کے ساتھ منائیے۔ سو آپ سب کو عید قیامت المسیح مبارک ہو، آمین۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔